औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद जानता है। नाज़रीन गिरामी, मैं हूँ अरशद कुरैशी और प्रोग्राम लेकर हाजिर हूँ मेरे मुताबिक। और आज हम इसमें गुफ्तगू करेंगे नेशनल सेविंग सेंटर इदारा कौमी बचत के हवाले से। ये एक बहुत पुराना इदारा है और पाकिस्तान की आवाम को बहुत अच्छी आमदनी फराहम करता है, बिलखुसूस जो बेवाएँ हैं पाकिस्तान में, शहदा की फैमिली है, और जो मुलाजमत से सरकारी मुलाजमतों से रिटायर्ड मुलाजमीन हैं उनको, और बहबूद के नाम से एक 60 साल से ज़ायद बुज़ुर्ग शहरियों के लिए एक आमदनी का अच्छा ज़रिया है। गुज़िश्ता माह जुलाई में ऐलान किया गया कि इसमें एक तब्दीली लाई जा रही है। अच्छा, यहाँ आपके गोशगुजार एक चीज़ करता चलूँ कि पुराने निज़ाम से आस्ते आस्ते आगे बढ़ने की कोशिश की जा रही है। यानी वो जो आपका बहुत बड़ा एक मराकज़ में, कौमी बचत के मराकज़ में अंबार लगा होता है रजिस्टरों का, उनको समेटने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इंतहाई सुस्त रवि से। होता यह है कि अगर आपका नेशनल सेविंग सेंटर में कोई अकाउंट है और उसमें आपका माहाना आमदनी आती है, तो आप उसका चेक बनाकर, जो एक जिद्दत आई थी कई साल पहले कि आप अपना चेक बनाकर किसी भी बैंक में अपने अकाउंट में जो आप ही के नाम उसमें जमा करा सकते हैं, और आपकी माहाना आमदनी जो वहाँ से है वो उसमें दूसरे दिन मुंतकिल हो जाती थी। ये बहुत एक अच्छा कदम था। उसमें ये था कि एक सेंटरों पे बेतहा रश होता है, वहाँ पर लाइन में लगने से बिलखुसूस बेवाएँ, बुज़ुर्ग शहरी, रिटायर्ड अफराद, वो वहाँ लंबी तवील कतारों में जाने से बच जाते थे। लेकिन ये सहूलत उन्हें मुयस्सर थी जिनके बैंक में अकाउंट थे। अभी कुछ अरसे पहले ऐलान किया गया कि कौमी बचत के एक डेबिट कार्ड मुतारिफ कराया जा रहा है, जो एटीएम कार्ड भी होगा, डेबिट कार्ड भी होगा, वन लिंक भी होगा। आप उससे उस वहाँ मुंतकिल भी कर सकते हैं, ख़रीदारी भी कर सकते हैं उससे। आप बड़े बड़े शॉपिंग मॉल में और इंटरनेट पे भी ख़रीदारी कर सकते हैं। इंटरनेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग के ज़रिए आप अपने अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, और आप अपनी आमदनी को, जो भी आपका मुनाफा होता है, उसको अपने अकाउंट में मुंतकिल कर सकते हैं, उससे ख़रीदारी भी कर सकते हैं, और अपना बैलेंस और स्टेटमेंट भी घर बैठ के चेक कर सकते हैं। ये एक बहुत अहम ऐलान था और इसने बड़ा लोगों को अपनी तरफ राग़िब किया, ना सिर्फ उन सारिफीन को जो पहले से सारिफ हैं जिनके अकाउंट हैं, बल्कि उन सारिफीन को भी जो अब तक कौमी मराकज़ में अपनी सरमायाकारी नहीं करते थे किसी वजह से। लेकिन हुआ क्या कि वो जो ऐलान था उसके बाद एक एक नई मंतक की गई कि लोगों को अपना सेविंग अकाउंट खुलवाना होगा, ताकि नेशनल सेविंग सेंटर यानी इदारा कौमी बचत में, जहां पर आपका एक अकाउंट पहले से मौजूद है, वहां मजीद एक अकाउंट सेविंग अकाउंट के नाम से खुलवाना होगा, जिसमें आपका मुख्तलिफ सर्टिफिकेट, मुख्तलिफ अकाउंट के जो मुनाफा होगा वो मुंतकिल होगा। उस मुनाफे की तारीख को, जब वो मैच्योर होंगे, वो मुंतकिल होगा आपके सेविंग अकाउंट में, और यहाँ से आप किसी भी एटीएम से उसको निकाल सकेंगे और किसी भी मतलब डेबिट कार्ड के ज़रिए ख़रीदारी कर सकेंगे। बैलेंस, जैसा कि मैंने बताया, बैलेंस चेक वगैरह वगैरह वगैरह। अब सेविंग अकाउंट खोला गया। एक ये बात समझ में नहीं आई कि जो लोग पहले से ये प्रैक्टिस कर रहे थे कि अपना चेक करते थे, देते थे, और वो चेक उनके अकाउंट में वो डिपॉजिट करा देते थे, और मरकज़ कौमी बचत से उनका मुनाफा वहाँ पर उनके अकाउंट में मुंतकिल हो जाता था। तो ये अगर एक प्रैक्टिस जिन लोगों की थी, उनसे ये दूसरी प्रैक्टिस कराने की कोई ज़रूरत महसूस नहीं हो रही थी। लेकिन ये एक अच्छी चीज़ थी कि अगर आप सेविंग सेंटर अपने इदारा मरकज़ कौमी बचत में
وہاں پر اگر سیونگ اکاؤنٹ کھولتے ہیں تو آپ کو یہ سہولیات میسر ہوں گی، یعنی ڈیبٹ کارڈ، موبائل ایپ بینکنگ، انٹرنیٹ بینکنگ، ون لنک، سب کچھ۔ سیونگ اکاؤنٹ کھلا، پہلے اس کی تاریخ جولائی آئی، اب اس کی تاریخ پہلے شاید 31-30 جولائی تھی، اب اس کی غالباً اگست یا اکتوبر کر دی گئی۔ بے پناہ رش۔ ایک صورتحال یہ ہوئی کہ پہلے ہی عملہ بہت کم ہے قومی بچت کے مراکز میں، اور کئی برانچوں کا بہت برا حال ہے۔ میں یہاں پر انفرادی طور پہ کسی برانچ کا ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھوں گا، کئی برانچوں کا حال بہت برا ہے اور کئی برانچوں کا حال بہت بہتر بھی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ڈیجیٹلائز کی طرف جا رہا ہے ادارہ، اور یہ سب کی جب یہ نظام بہتر ہو جائے گا اور منوان اس پر عمل ہوگا تو یہ بالخصوص بزرگ شہریوں کے لیے، ان خواتین کے لیے جو بیوائیں ہیں، ان کے لیے ایک بہترین نظام ہوگا۔ لیکن اس پر عمل بڑی سست روی سے ہو رہا ہے۔ صرف اور صرف 100 صارفین کو اب تک جو سیونگ سینٹر میں اکاؤنٹ کھلے ان کو موبائل ایپ فراہم کی گئی، صرف 100 صارفین کو، کوئی تک بنتی نہیں، کوئی منطق نہیں بنتی۔ اگر آپ ابھی آزمائش کے پروسیس میں ہیں تو آپ کو وہ اپنے طور پہ جو مراکز کے ملازمین ہیں ان تک اس کو آزمانے کے لیے رکھنا تھا، صارفین کو نہیں دینا تھا۔ صارفین کو دینا تھا تو سب کو دینا تھا۔ تو موبائل ایپ آئی اور موبائل ایپ 100 صارفین کو دی گئی، اس کے بعد موبائل ایپ ختم ہو گئی۔ بارہا کہا جا رہا ہے موبائل ایپ آ رہی ہے، ابھی تک نہیں آئی۔ کئی برانچوں میں ڈیبٹ کارڈ کا نام و نشان نہیں ہے، ڈیبٹ کارڈ بنانے کے ATM کے فارم ہی نہیں ہے۔ یعنی یہ ہو گیا کہ سیونگ اکاؤنٹ کھول دیا گیا، نہ ون لنک ہوا، نہ ڈیبٹ کارڈ ہے تو خریداری بھی نہیں کی جا سکتی، نہ ATM پہ کیش نکالا جا سکتا ہے، نہ اسٹیٹمنٹ لیا جا سکتا ہے، نہ بیلنس معلوم کیا جا سکتا ہے، نہ کیش لیا جا سکتا ہے۔ یا تو اپنا چیک پہلے کی طرح بینک میں جمع کرائے، آپ کا منافع وہاں منتقل ہو جائے گا، تو یہ تو پہلے بھی ہو رہا تھا۔ تو اس جو نیا سیونگ اکاؤنٹ متعارف کرایا گیا، اس سے فی الوقت تک کوئی بھی سہولت نہیں ہے۔ اب بھی آپ کو بیلنس معلوم کرنے کے لیے مرکز ہی جانا پڑے گا، جو بھی آپ کا جہاں پر قومی بچت اسکیم میں جس میں بھی آپ کا ہے اس برانچ میں آپ کو جانا پڑے گا، یا کسی بھی برانچ سے۔ لیکن ابھی میں یہ بھی بات آئی ہے کہ کوئی دوسری برانچ سے بھی اکاؤنٹ بیلنس معلوم نہیں ہو رہا اور کہیں سے کیش بھی نہیں لیا جا رہا۔ تو طے یہ ہوا کہ وہ جو گھر بیٹھنے کے، جو وہاں آنے سے بچنے کے لیے، قطاروں سے بچنے کے لیے جو چیز متعارف کرائی تھی وہ اب تک نہیں ہوئی۔ اب بھی اکاؤنٹ بیلنس کے لیے جانا پڑ رہا ہے، اب بھی کیش لینے کے لیے آپ کو اپنے بچت اسکیم کے لیے دفتر جانا پڑ رہا ہے، اور اب بھی آپ کو گھر بیٹھے کوئی سہولت میسر نہیں ہے۔ نہ آپ بیلنس پتہ کر سکتے ہیں، نہ آپ انکم ٹیکس ریٹرن کے لیے اپنے گھر بیٹھے اس کا پرنٹ آؤٹ لے سکتے ہیں، نہ آپ انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے خریداری کر سکتے ہیں، نہ آپ موبائل ایپ پہ اپنا منافع دیکھ سکتے ہیں، نہ آپ کسی کو پیسہ منتقل کر سکتے ہیں۔ ان سب کے لیے آپ کو بالآخر وہیں جانا ہوگا۔ تو ارباب اختیار سے میری گزارش ہے کہ جب یہ چیز متعارف کرائی گئی ہے تو اس کی پہلے سے تیاری مکمل ہونی چاہیے تھی، اور اگر تیاری نہیں تھی تو پھر لوگوں کو یہ بتا دینا کہ یہ آخری تاریخ ہے اور قطار در قطاریں لگی ہوئی ہیں، سہولیات کچھ بھی نہیں ہے۔ کئی سینٹروں میں بالکل صارفین کے لیے کوئی سہولیات نہیں، عملے کو خود نہیں پتا، ATM کے فارم ہی نہیں ہے۔ زیادہ تر برانچوں میں کہہ رہے ہیں ATM کے فارم نہیں ہے، کون سا ڈیبٹ کارڈ، کیسا ڈیبٹ کارڈ۔ ابھی تو ہم صرف اس میں ہم اس پر سونے پہ سہاگا، جنرل پوسٹ آفس میں جو سیونگ اکاؤنٹ تھے ان کو بھی نیشنل سیونگ سینٹر میں منتقل کر دیا گیا کہ وہاں سے بھی وہ شاید پرائیویٹائز کرنے جا رہے ہوں گے یا جو بھی۔ ایک یہ بوجھ الگ، اب یا تو اس عملے کو یہاں پر ضم کر دیا جائے نیشنل سیونگ سینٹر میں تاکہ یہاں عملے کی تعداد بڑھے۔ اگر GPO سے آپ نے اکاؤنٹ ختم کر دیا تو GPO کے ملازمین کو جو یہ سیونگ اکاؤنٹ یا سرٹیفکیٹ ڈیل کر رہے تھے ان کو نیشنل سیونگ سینٹر میں ضم کیا جائے تاکہ یہاں کے کام میں تیزی آئے اور جو بھی اعلانات کیے گئے وہ کیے جائے۔ کم از کم جن صارفین نے سیونگ اکاؤنٹ کھول لیے ہیں بلا کسی تردد کے انہیں ATM کارڈ جاری کر دیا جائے۔
कम से कम उन्हें इतनी सहूलत तो हो वो किसी भी एटीएम से जाके अपना मुनाफा चेक कर सके, कैश निकाल सके। मोबाइल ऐप को फौरी तौर पे लॉन्च किया जाए ताकि घर बैठे सारिफिन अपने मुंतकली कर सकें और अपना बैलेंस देख सकें। मुझे उम्मीद है कि जो ऐलानात किए गए बहुत अच्छे हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं। उस जानिब तेज़ी से बढ़ा जाएगा और जो इस वक्त परेशानियों में घिरे हुए सारिफिन उनसे उन्हें निजात मिलेगी, ताकि ये हमारा कौम का और मुल्क का एक अहम इदारा है, ये फले फूले। तो जाहिर है अगर इसको अच्छी सहूलियात दी जाएंगी तो सारिफिन की तादाद भी बढ़ेगी। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। फ़ी अमान अल्लाह।